السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। तख्ती नंबर 1 मुफरदात। अलग अलग हरूफ को मुफरदात कहते हैं। लेसन नंबर 1 सिंगुलर लेटर्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिक नस्तईनु या फत्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। अलिफ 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 बा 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 ता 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 सा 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 जीम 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 हा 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 खा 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 दाल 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 ذال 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 را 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 زا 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 سين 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 شين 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 صاد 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 ضاد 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 طا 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 ظا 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 عين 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 غين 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 فا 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 قاف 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 كاف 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 لام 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 ميم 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 نون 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 واو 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 ها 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 همزة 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 يا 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 يا